बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है दुनिया मेरे आगे और मैं हूं मुश्ताक मिन्हास और मैं नुसरत जावेद। मुश्ताक मिन्हास साहब का एक तो मुझे नंबर अनाउंस करने दे। लोग बार बार कहते हैं कि आप बीच में जो है ना वो नंबर डिस्प्ले अक्सर नहीं होता। 009251, ये अगर बाय से कल नंबर हमारा है 28200150। अच्छा, एक तवील अलालत के बाद जो है कल सरदार फारूक अहमद लगारी साहब का इंतकाल हो गया, साबिक सदर पाकिस्तान। मेरी बड़ी ख्वाहिश थी कि मैं आज पूरा प्रोग्राम उन पे करता, लेकिन उसके लिए जो मुझे विजुअल जो काम करना था, मैं उनमें एक थोड़ा सा जो अशराफिया में एक दूरी होती है लोगों में, इतना मैं अपने आप को बड़ा खुशनसीब समझता हूँ कि मैं उनके साथ काफ़ी यानी फ्रैंक भी था, जिस पे लोग हैरान होते थे कि सरदार साहब के साथ इसके इस तरह अक्सर वो तो फ्यूडल बैकग्राउंड के मैं उनका एक एक लम्हे का ऐनी शाहिद हूँ, जिसने मुझे ये सिखाया है कि वाकई इक़्तिदार जो है वो किस तरह दूरियां पैदा करता है, भाइयों में भी कर देता है। और उनकी जो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो से जो दूरी हुई, मैं एक एक लम्हे का ऐनी शाहिद हूँ। टेलीविज़न पर वो चीज़ बताना, उसको एक्सप्लेन करने के लिए बड़ी मेहनत चाहिए। मैं इतना क्रिएटिव नहीं हूँ, विजुअल को इतना समझता नहीं हूँ, लेकिन मैं एक प्रोग्राम उन पे करना चाहता था। दूसरी बात जिसका मुझे बहुत अफसोस हुआ है कि पाकिस्तान के सदर जनाब आसिफ अली जरदारी बहुत अरसे से ये कहे चले जा रहे हैं कि वो मसालहत की, मुफाहमत की, नेशनल रिकन्सिलिएशन की सियासत को फॉलो कर रहे हैं। कितना खूबसूरत मौका था, अभी भी वक्त है। मैं अगर जरदारी साहब का एडवाइज़र होता, मैं उनके पांव पड़ जाता, मैं कहता सर आप जाइए चोटी ज़र्री, वहाँ पर लगारी फैमिली के साथ इजहार अफसोस कीजिए, उन्हें पुरसा दीजिए। एक डिक्टेटर जब आपका सदर होता है तो उसको आप गॉड ऑफ ऑनर देकर रुखसत करते हैं, और वो अभी तक दंदनाता फिर रहा है। ये जो कुछ भी थे, साबिक सदर थे, ज़्यादा बेहतर ये होता कि उनकी जो तदफीन थी वो उसी तरह होती जो कि एक साबिक सदर। इसका मुकाबला करो, याहिया खान को जब दफनाया जाता है तो पूरे एजाज के साथ, अयूब खान को एक साबिक सदर के तौर पर दफनाया जाता है। सियासतदानों के लिए यही मौके होते हैं अपने आप को साबित करने के कि वो वाकई, खैर उनका तो इंतकाल और तरह हुआ था ना, एक एक्सीडेंट में हुआ था, ठीक है, लेकिन मसलन वो भी पूरे लेकिन अयूब खान और याहिया खान तो उसी तरह एक साबिक सदर के तौर पर फौत हुए थे जैसे सरदार फारूक अहमद खान लगारी साहब हुए थे। मेरा अपना ये ख्याल है ये एक इंतहाई नादिर मौका है कि जरदारी साहब जो हैं वो ये साबित करें कि लेट बायगॉन्स बी बायगॉन्स, और इतना बड़ा जेस्चर होगा जो कि सियासतदानों की ज़हनी बालिदगी और उसको साबित करेगा। पता है फौजी वर्दी वाले डाडे होते हैं, उनसे मसाला हो जाती है। ख्वाहिश करने में कोई हर्ज नहीं है, लेकिन ख्वाहिश करने में कोई हर्ज नहीं है, नेक तमन्नाएं रखने में कोई हर्ज नहीं होता। हमारा टॉपिक की तरफ है जी, हमारा कल से जो मसला वही कराची कराची कराची, क्योंकि मैं ये समझता हूँ कि कराची के हालात अब इस नहज पे पहुँच चुके हैं कि जहाँ पर उनको ड्रेस्टिकली एड्रेस करने की ज़रूरत है। कराची के वाक़यात के हवाले से मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट यकीनन एक बिग प्लेयर है। तो आम तौर पर ये होता है हमारे टॉक शोज़ के अंदर कि जी इसको बुलाओ, उनका झगड़ा करो। उसमें ये होता है कि किसी का पॉइंट ऑफ व्यू क्लियरली नहीं आता है। तो इस वक्त हम 8:30 बजे तक सैयद फैसल अली सब्ज़वारी, यंग आर्टिकुलेट माशाल्लाह, डिप्टी पार्लिमानी लीडर भी हैं सिंध असेंबली में, वहाँ वज़ीर भी हैं, उनसे फोकस करके पूछते हैं कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ये जो कुछ हो रहा है कराची में उसको कैसे देखती है। अस्सलाम वालेकुम जी फैसल जी। वालेकुम सलाम नसर साहब जी, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का। जैसे मैंने पहले अपने इंट्रो में कहा जी, हमारे इस प्रोग्राम का मकसद ये है कि बड़े फोकस तरीके से आपकी जमात ये जो 16 अक्टूबर से एक आग और खून का एक खेल जारी है उसको किस तरह देखती है, उसको हम समझना चाहते हैं। आप इसको कैसे देख रहे हैं? नसर भाई देखें, 16 अक्टूबर से जो सिलसिला शुरू हुआ है और जो कल शाम एक्सट्रीम पर पहुंच गया, ये बहुत ज़्यादा कोई आइसोलेटेड नहीं है गुज़िश्ता चंद बरसों में जो कुछ कराची में हुआ है।
اور پھر ماضی میں جو ہوتا رہا ہے. ون نیڈ ٹو کنیکٹ آل دی ڈاٹس. فائن. سلسلہ 16 اکتوبر پہ میں پہلے آ جاتا ہوں کیونکہ آپ نے فرمایا ہے. یہاں ہمارے یہاں انتخابات ہونے جا رہے تھے حلقہ 94 صوبائی اسمبلی جو اورنگی ٹاؤن ہے, جو ہمارے رکن صوبائی اسمبلی رضا حیدر بھائی کی شہادت کے وجہ سے خالی ہوئی تھی. اس انتخابی سیٹ کے خالی ہونے کی وجہ کیونکہ ان کی شہادت تھی تو پھر کون لوگ اس کے ذمہ دار پائے گئے. ہم ایک پرٹیکولر پولیٹیکل سائیڈ کو باقاعدہ, اور میں آج بھی اس لیے یہ کہتا ہوں کہ جب ہم نے کراچی میں پچھلے 3 برسوں سے خاص کر یہ کہنا شروع کیا کہ وہ گو کہ ہم روز اول سے ہمارا بڑی کریڈنشلز کے اوپر ہے کہ ہم نے کراچی کے سیکٹیرینزم کے خاتمے کے لیے بہت اہم کردار ادا کیا ہے اور سیکٹیرین ہارمنی MQM لے کر آئی ہے اس شہر میں. اور ہم ہمیشہ سے کرٹک رہے اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ کی افغان پالیسی کے, جتنے بھی اسٹیٹ کی اس وقت رائٹ انکلائن ٹورڈ رائٹ جو پالیسیز تھیں ان کے, اور آج بھی ہیں اگر کوئی اس طرح کی صورت ہے. تو یہ کوئی نئی بات نہیں تھی MQM کے حوالے سے. ہم نے کہا کہ کراچی میں ہم بڑھتا ہوا اثر دیکھ رہے ہیں ان انتہا پسند دہشت گردوں کا جو پاکستان کے خلاف کام کر رہے ہیں. ہم نے ری ایمرجنس آف سیکٹیرین آؤٹ فٹس دیکھی یہاں پر. ہم نے یہ دیکھا کہ یہاں بہت سارے لوگ آ رہے ہیں, انسانوں کا جنگل لوگ کراچی کو کہتے ہیں یہاں پر, اور چھپ رہے ہیں, اور سب کے سب یہ بات کہہ رہے تھے. اس کو بدقسمتی کے ساتھ کچھ سیاسی دوستوں نے پرائما فیسائی اس کو ریجیکٹ کر دیا. بالکل کہا کہ نہیں یہ تو سیاسی وجوہات کی بنیاد پر ہے. شہ ملتی ہے ان انتہا پسند دہشت گردوں کو کہ جو اپنے مذموم مقاصد پورے کرنے چاہتے ہیں, جو پاکستان کی سالمیت کے خلاف ہیں اور پاکستان کو روزانہ نقصان پہنچا رہے ہیں. نہیں فیصل بھائی ایک میری عرض سنیے, جہاں تک MQM کا ایک سیکٹیرینزم کے خلاف جو ایک پوزیشن ہے وہ بڑی واضح ہے. انتہا پسندی کے خلاف آپ کی جماعت کی پوزیشن بڑی کلیئر ہے. آپ کے بدترین کرٹکس بھی اس پہ آپ پہ انگلی نہیں اٹھائیں گے. لیکن آپ جو فرما رہے ہیں اس سے 2 چیزیں ہوئیں. ایک تو یہ کہ یہاں اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے, لاہور میں بیٹھے ہوئے جو ہے کچھ اس طرح کا میسج آیا کہ آپ کی جماعت جیسے یہ نہیں چاہتی کہ پشتون اگر ان کے علاقوں میں حالات ٹھیک نہیں ہیں تو وہ کراچی آپ کو پتہ ہے شروع سے غریب پرور شہر رہا ہے کہ وہاں آئیں. ایک تو یہ میسج آیا ہے. دوسرا یہ ہے کہ اس میں جو سیاسی جنگ آپ کی بن رہی ہے وہ بن رہی ہے عوامی نیشنل پارٹی سے. اب عوامی نیشنل پارٹی کے کریڈینشلز بھی ہسٹوریکلی آپ کی طرح ہیں کہ جی مذہب کا سیاست میں حصہ نہیں ہونا چاہیے, دوسرا یہ کہ سیکولرزم, افغان پالیسی, اور تیسری بات یہ کہ صوبہ خیبر پختونخوا میں ANP بہرحال انہی دہشت گردوں کا ٹارگٹ ہے. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ خود خیبر پختونخوا میں تو ان کا نشانہ ہو لیکن کراچی میں ان کے ساتھ ہو؟ تو یہ ذرا ایکسپلین کیجئے گا. دیکھیے پہلی بات یہ جو آپ نے کہا بالکل ANP کے ان کریڈنشلز کو نہ صرف ہم مانتے ہیں بلکہ سراہتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ خان عبدالولی خان صاحب 90 آئے, الطاف بھائی کے پاس آئے, اور ہم نے بڑا مثالی امن یہاں کئی دہائیوں تک دیکھا ہے. بدقسمتی کے ساتھ ہاکس ہر جگہ ہو جاتے ہیں پیدا. ان ہاکس کو بہت زیادہ آگے نہیں لایا جانا چاہیے. ہم جب یہاں بات کرتے تھے, آپ بھی جانتے ہیں کراچی میں لوگ کہتے تھے کہ ان انتہا پسند دہشت گرد پیرالل اکانومی چلا رہے ہیں کراچی سے. وہ پیرالل اکانومی کیا تھی؟ وہ ہے جناب کہ ڈرگز کا پیسہ, اغوا برائے تاوان کی وارداتیں, بڑی بڑی ڈکیتیاں پاکستان کی تاریخ کی, سب کے تانے بانے کہیں وزیرستان اور ان جگہوں سے مل رہے تھے. اور ساتھ ہی ساتھ ٹرانسپورٹ میں شامل کچھ عناصر جن کو لوگ مافیا کہتے ہیں, پھر قبضہ مافیا کہ زمین کراچی کی جو ہے وہ ہیروئن سے بھی مہنگی ہے. فاضل سبزواری صاحب کیونکہ بڑی ڈیٹیل سے ہم نے بات کرنی ہے, ابھی 2 بریکس ہوگا, ابھی کمرشل بریک کا وقت ہوا ہے, آپ کو تھوڑا سا انٹرپٹ کر رہے ہیں. ناظرین وقت ہوا ایک بریک کا, بریک کے بعد واپس آئیں گے. کراچی میں جو آگ اور خون کی ہولی کھیلی جا رہی ہے اس میں MQM کا نقطہ نظر آپ کے سامنے پیش کریں.